बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 30 सितंबर 2020 है और जैसा कि आपके इल्म में है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ साहब के केस की समाअत हुई और इस केस की समाअत के दौरान मुअज़्ज़ज़ दो रुकनी बेंच ने नवाज शरीफ साहब के बारे में जो रिमार्क्स दिए, यकीन कीजिए कि खुद को 3 बार का वज़ीर आज़म कहलवाने वाले नवाज शरीफ साहब के लिए वो रिमार्क्स लम्हाए फ़िक्रिया है और इंतहाई अफसोसनाक है अगर कोई महसूस करना चाहे। नाजरीन, मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे नॉलेज और स्टडी के मुताबिक आज तक मुअज़्ज़ज़ अदलिया की तरफ से मैंने इस कदर सख्त रिमार्क्स किसी भी सियासतदान के बारे में ना सुने, ना देखे, ना ही पढ़े हैं। लेकिन नवाज शरीफ साहब और उनकी पार्टी के तर्ज अमल ने मुअज़्ज़ज़ अदलिया को अब इस बात पे मजबूर कर दिया है कि वो गॉड फादर और सिसिलियन माफिया के बाद इस ख़ानदान को मज़ीद एजाज़ात से भी नवाज दे। चुनाचे आज की समाअत के दौरान जो रिमार्क्स दो रुकनी बेंच की तरफ से दिए गए वो मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूं और उसके बाद अदालत में इस केस के हवाले से क्या फर्दर डेवलपमेंट हुई वो भी ज़रूर आप लोगों की खिदमत में पेश करूंगा। चुनाचे अदालत ने रिमार्क्स दिए कि क्या हम आर्डर में ये लिख सकते हैं कि नवाज शरीफ कहीं रोपोश हुआ है और वो पूरी कौम से खिताब कर रहा है। इन अल्फाज पे नाज़रीन आप खुद गौर कीजिएगा। नवाज शरीफ पूरे निज़ाम को धोखा देकर बैरून मुल्क चला गया। नवाज शरीफ बाहर बैठकर वफाकी हुकूमत और पूरे निज़ाम पे हंसता होगा, ये काबिल शर्म बात है। अब पूरे निज़ाम पे हंसने से क्या मुराद है? पूरे निज़ाम में अदलिया भी आ जाती है तो अदालत ने कहा कि यह काबिल शर्म बात है। आइंदा वफाकी हुकूमत किसी भी मुलजिम या मुजरिम को बैरून मुल्क भेजने से पहले 100 बार गौर करे। मुजरिम नवाज शरीफ का रवैया इंतहाई शर्मनाक है। जितनी कोशिश एक मुजरिम को वारंट पहुंचाने में लग रही है उतनी देर में तो कई लोगों को रिलीफ दिया जा सकता था। ये भी मुअज़्ज़ज़ अदलिया के रिमार्क्स है और इसका बैकग्राउंड नाज़रीन ये है कि अदालत ने यह भी कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 18,000 के करीब जो हैं केसेस वो ज़ेरे इल्तिवा हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब के केस की वजह से वो 18,000 केसेस जो है उन पे कार्रवाई आगे नहीं बढ़ रही, पेशरफ्त नहीं हो रही आगे की तरफ, क्योंकि ज़ाब्ते के कार्रवाई में जो है हमने नवाज शरीफ साहब के केस को शामिल कर लिया था, लेकिन नवाज शरीफ साहब आज तक वारंट वसूल करने से इनकारी हैं। इस कदर पेशरफ्त तक भी उसके केस में नहीं हो सकी और वो 18,000 केसेस जो हैं वो ताहाल ज़ेरे इल्तिवा हैं। तो अब आप बताइए कि इस कदर जो है ना ये लाडले हैं नवाज शरीफ साहब लोग और ख़ुद को इतना बड़ा समझते हैं और कानून से मावरा समझते हैं कि 18,000 केसेस उन लोगों की वजह से पेंडिंग पड़े हुए हैं, लेकिन वो वारंट वसूल करने से भी इनकारी हैं। और नाज़रीन, आप लोगों को याद होगा कि अदालत ने गुज़श्ता समाअत पे कार्रवाई को आगे बढ़ाना था, लेकिन उस वक्त एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक कोकर साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब के वकला की तरफ से ये जवाब आया है कि अब की बार नवाज शरीफ साहब अदालती नोटिस की तामील करेंगे और वसूल करेंगे। उस पे अदालत ने जो है उस दिन कार्रवाई मुअत्तल कर दी थी। गोया नवाज शरीफ साहब ने कमिट कर दिया था कि अब अगर कोई नोटिस आता है तो मैं उसे वसूल करूंगा, लेकिन आज फिर एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक कोकर ने अदालत को बताया कि नवाज शरीफ साहब एक बार फिर नोटिस वसूल करने से और नोटिस की तामील से इनकार कर रहे हैं। हत्ता कि जो बरतानिया में मुतल्लका इदारा है जो नोटिस उनके एड्रेस पे सर्व करता है या डिलीवर करता है, उसने भी हाथ खड़े कर दिए हैं और इनकार कर दिया है कि हम इस नोटिस की तामील नहीं करा सकते। चुनाचे वहाँ पे जो पाकिस्तानी हाई कमीशन में जो ऑफिसर तैनात हैं उन्होंने एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक कोकर साहब को बाकायदा ईमेल के ज़रिए जो है वो इन्फॉर्म कर दिया है कि इस नोटिस की तामील नहीं हो सकती और नवाज शरीफ साहब के घर पे जो अफराद मौजूद होते हैं उनका नाम भी लिया गया, अदालत में बताए गए, तो वो नोटिस लेने से इनकार कर रहे हैं। अब अदालत ने ये फैसला किया है नाजरीन कि वो 7 अक्टूबर तक इस केस की समाअत मुलतवी हुई है। तो वहाँ पे जो हाई कमीशन में ऑफिसर हैं अब्दुल मनान साहब, उनका जो वीडियो लिंक पे बयान रिकॉर्ड किया जाएगा और साथ ही साथ अदालत ने यह भी फैसला किया है
کہ ہم تمام شواہد جو ہیں یعنی کہ جتنے بھی ہم نے لیگل پروسیجر اڈاپٹ کیے ہیں، جتنے ہم نے نوٹسز بھجوائے ہیں اور نیب نے کیا کیا کارروائیاں اس حوالے سے کی ہیں اور دفتر خارجہ نے جو ہے نا ڈسپیچ کیے ہیں عدالت کے جو نوٹسز ہیں پاکستانی ہائی کمیشن ان یو کے، تو وہ تمام ریکارڈ کو جو ہے ہم اب منظر عام پہ لائیں گے اور شواہد کو ہم ریکارڈ کریں گے، گواہان کے بیانات جو ہے نا وہ ہم قلم بند کریں گے تاکہ پورا ایک لیگل پروسیجر اڈاپٹ کیا جا سکے۔ کل کو نواز شریف صاحب یہ بہانہ نہ بنا سکیں کہ مجھے تو اس پوری کارروائی سے لا علم رکھا گیا اور میرے علم میں ہی نہیں تھا۔ اس لیے عدالت نے کہا کہ یہ ضروری ہے پورے لیگل پروسیجر کو اڈاپٹ کرنا تاکہ کل جو ہے نا نواز شریف صاحب اگر پاکستان آ بھی جائیں تو وہ اور اس قدر مضبوط جو ہے نا یہ فیصلہ ہو اور تمام اس میں کوئی لاکوناس نہ ہو، کوئی سکم باقی نہ رہے تاکہ نواز شریف صاحب کل کو کوئی ریلیف نہ لے سکے کسی بھی سکم کی وجہ سے۔ اس کے علاوہ ناظرین، نیب نے ایون فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف کی ضمانت معطلی کے حوالے سے بھی ایک درخواست دائر کر دی ہے، چونکہ یہی نواز شریف صاحب کو ایون فیلڈ میں جو ضمانت ملی تھی وہ ستمبر 2018 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہی دی تھی، ستمبر 2018 میں۔ تو نیب نے بہرحال درخواست دائر کر دی ہے، تو اس پہ معزز عدالت کی طرف سے ریمارکس آئے کہ 7 اکتوبر کو ہم دونوں کیسز میں نواز شریف صاحب کے خلاف جو ہے نا وہ اشتہاری کی کارروائی کا آغاز کر رہے ہیں۔ اگر اشتہاری کی کارروائی کا آغاز ہو جاتا ہے تو آپ کی یہ جو درخواست ہے ایون فیلڈ ریفرنس میں ضمانت منسوخی کے حوالے سے وہ بے اثر ہو جائے گی، ناقابل عمل ہو جائے گی۔ یہ ہے ناظرین آج کی عدالتی کارروائی کا جو ایک جسٹ ہے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ اس کے علاوہ عدالت نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ ہمیں نواز شریف صاحب کے وکلاء نے خود بتایا کہ ہم نواز شریف صاحب کو انفارم کر چکے ہیں کہ عدالت آپ کو بار بار بلا رہی ہے، بار بار آپ کو اپرچونٹیز دے رہی ہے، بار بار آپ کو موقع دے رہی ہے سرنڈر کرنے کے لیے، اور نواز شریف صاحب کو ان کے وکلاء کے بقول ہم یہ بھی بتا چکے ہیں کہ آپ کے وارنٹ ایشو ہو چکے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب مکمل طور پہ آگاہ ہیں کہ عدالت میں کیا کارروائی چل رہی ہے۔ اس کے باوجود بھی آپ دیکھ لیں کہ جس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کی کارروائی جاری تھی اور یہ دلائل دیے جا رہے تھے، اس وقت پیرالل اپنی پارٹی کی جو میٹنگ ہے اس سے نواز شریف صاحب لندن سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کر رہے تھے۔ تو ڈیفینیٹلی نواز شریف صاحب نے عمدن قصدن یہ تہیہ کر لیا ہے کہ میں نے اس پورے نظام کو جو ہے نا روز جو ہے وہ چیلنج کرنا ہے اور اس پورے نظام کو میں نے بتانا ہے کہ میں کیسے چکمہ دے کر یہاں پہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہوں، اور اس پورے نظام کو بتانا ہے کہ میں اس پورے نظام سے زیادہ طاقتور ہوں۔ چنانچہ یہ ریمارکس بھی ناظرین ہمارے سامنے آئے کہ نیب ہے، ایف آئی اے ہے، دفتر خارجہ ہے، معزز عدلیہ نے یہ ریمارکس دیے کہ یہ پورے کے پورے کوشش کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو سرنڈر کرایا جائے، نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے، حتیٰ کہ ایک نوٹس تک وصول کروایا جائے، لیکن اب بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ سب کے سب جو ہے ابھی تک کامیاب نہیں ہو پا رہے اور بے بس نظر آ رہے ہیں۔ تو بہرحال عدالت نے ایک لیگل پروسیجر کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ عدالت نے خود یہ ریمارکس دیے کہ ہم لیگل پروسیجر کو اڈاپٹ کر کے کوئی ایک بھی اس میں خامی یا لاکوناس یا سکم نہیں رہنے دیں گے تاکہ کل کلاں نواز شریف صاحب کے اوپر یہ پکی مہر ثبت ہو جائے اور وہ کسی کمزوری کا جو ہے وہ فائدہ نہ اٹھا سکیں۔ اس حوالے سے ناظرین مزید بھی گزارشات میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔